नाज़रीन कराम, आपको सलाम अर्ज़ करते हैं। आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हम हाजिर हैं बलूचिस्तान की पुकार के साथ। ये ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट की नशरियात जो दुनिया भर में ARY QTV पर देखी जा रही हैं, इसके साथ पाकिस्तान में भी आप ARY QTV पर हमें देख रहे हैं। हम टेलीथॉन के साथ हंगामी इमदादी जो हमारी ट्रांसमिशन है उसके साथ अक्सर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, लेकिन ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट के तहत हम आपकी खिदमत पे ख़ास तौर पर बलूचिस्तान की पुकार लेकर हाजिर हुए। मेरे साथ मोहतरम अल्लामा फैसल अज़ीज़ बंदगी साहब तशरीफ़ फरमा हैं, मेरे साथ मोहतरम नफ़ीस अहमद ख़ान साहब तशरीफ़ फरमा हैं और मेरे साथ मोहतरम कारी मोहम्मद मोहसिन काजी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। नाज़रीन करम, मैं ख़ास तौर पर कुछ गुजारिशात अपने नौजवानों से करना चाहता हूँ। कहा यह जाता है कि नौजवान जिस तहरीक का हिस्सा बन जाएँ उस तहरीक को कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। आज हमारी कामयाबी क्या है? अगर देखा जाए तो बुनियादी तौर पर इंसान की कामयाबी भी यही है कि दुनिया में आमाल की कसौटी पर जब वो परखा जाए तो वो खरा साबित हो, खोटा साबित ना हो। और यही कसौटी है आज हमें परखे जाने की, हमारी कामयाबी की, कि हम आज जब हमारे अपने बहन भाई अपने मुल्क में मसाइब का शिकार हैं और एक बड़े सैलाब की शक्ल में बहुत बड़ी तबाही का सामना हम कर रहे हैं, तो ऐसे मौके पर हमारे जो नौजवान हैं ख़ास तौर पर वो आगे आएँ और वो कामयाब करके दिखाएं इस तहरीक को, इस इक़दाम को, कि हमें आगे बढ़कर अपने बहन भाइयों की कैसे मदद करनी। ये फ़र्ज़ है, ये आपका इम्तिहान है। अगर आप नौजवान हैं, पाकिस्तानी हैं, मुसलमान हैं, इस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क के लोगों से मोहब्बत करते हैं, कुछ करना चाहते हैं इस मुल्क के लिए, हमें बड़ा ये गिला है कि हमें मौका नहीं मिलता मुल्क के लिए कुछ करने का, तो किसने रोका है हमें और आपको कि हम आगे बढ़ें और ये साबित करें कि हम पाकिस्तानी हैं और हम इंसान बनकर, पाकिस्तानी बनकर अपने बहन भाइयों की कैसे मदद कर सकते हैं। नौजवान हैं, आप इस बात को, इस फ़िक्र को लेकर साथ चलिए कि आज हमारे अपने मुल्क के वो घराने जो खुशहाल घराने थे, जो अपने रोज़ी और रोज़गार का एहतमाम अल्लाह की मदद से कर रहे थे, आज वो आपसे मदद मांग रहे हैं। उनके सर पे साया नहीं है, घर नहीं है, ग़िज़ा नहीं है, दवा नहीं है, हत्ता कि उनके पास वो बिस्तर नहीं है, वो एहतमाम नहीं है कि ज़मीन पर कपड़ा बिछा कर वो अपने घर के बुज़ुर्गों को, बच्चों को, ये बीमारों को लिटा सकें। ऐसे लोगों की मदद करनी है। हम सियासी तहरीक को कामयाब बनाते हैं, कोई सियासी तहरीक होती है, हम कहते हैं नौजवान इसको कामयाब बना देंगे। हमारी सियासत पाकिस्तान है, हमारी मईशत पाकिस्तान है, हमारी इंसानियत का जो मेयार है वो पाकिस्तान और पाकिस्तानियत है। तो हमें हमारे नौजवानों को आगे बढ़ना है। आप नौजवान हैं तो सोचिए कि आपको क्या करना है। 14 अगस्त में सबसे आगे हमारे नौजवान होते हैं ना, ये अगस्त के महीने पाकिस्तान की आज़ादी का एहतमाम करने के लिए, खुशी मनाने के लिए, जश्न मनाने के लिए। तो आप पाकिस्तान की आज़ादी का जश्न मनाइए इस तरह कि आप अपने पाकिस्तानी भाइयों के लिए, बहनों के लिए, बच्चों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए, बीमारों के लिए अपने घरों से निकल के खड़े हो जाएं और लोगों से कहें कि इनकी मदद करनी है। आज ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट के तहत जो रज़ाकार इन इलाकों में गए, फुटेजेस देख रहे हैं किस तरह पानी में उतर के हमारे रज़ाकार जो हैं लोगों को रेस्क्यू कर रहे हैं। जहाँ लोग अपनी जान बचाने के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं, वहाँ वो अपनी जान दाव पे लगा कर उनकी मदद कर रहे हैं। सिर्फ पानी से लोगों को निकाल के नहीं ला रहे हैं, उन्हें सर पे शेल्टर फराहम कर रहे हैं, उन्हें कैंपों में लेकर जा रहे हैं, उनके लिए कैंप लगा रहे हैं, उनके लिए ग़िज़ा का एहतमाम कर रहे हैं, उनके लिए दवा का एहतमाम कर रहे हैं, उनकी खिदमत कर रहे हैं। लोग जब दर्द से बिलबिला रहे होते हैं, चीख रहे होते हैं ना, तो उस वक्त पे इंसान बढ़कर, और वो इंसान जो ताकतवर होता है, सेहतमंद होता है, वो बढ़कर उनकी मदद करता है। इसलिए मैंने नौजवानों से बात की। वहाँ हमारे नौजवान गए हैं ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट के तहत, वो उनकी मदद कर रहे हैं। वहाँ लोगों का सर दबाना पड़ता है, पैर दबाने पड़ते हैं, हाथ दबाने पड़ते हैं, उनकी कमर दबानी पड़ती है। जब कोई शख्स पानी से निकाला जाता है तो बड़ी तकलीफ़ का शिकार होता है। लोगों के जिस्मों पर ज़ख्म लगे हुए हैं, उन पर मरहम रखा जाता है। मच्छर बहुत ज़्यादा हैं, डेंगू फैला हुआ है। बच्चों को जो मखसूस मच्छर दूर भगाने और मारने के लिए जो लोशन्स होते हैं वो चाहिए, उन्हें नेट्स चाहिए, वो मच्छरदानियाँ जो हैं वो चाहिए, दवाएं चाहिए। इस सब के लिए हमने एक बहुत ही बुनियादी ज़रूरियात के तहत एक पैकेज बनाया है। हम कहते हैं कि आप वो डोनेट कीजिए, अपनी
بہت بڑی ضرورت میں سے پیسہ نکال کے ایک دفعہ دے کے دیکھیے، پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کا کیسے ساتھ دیتا ہے۔ جب آپ اللہ کی راہ میں پیسہ دے دیتے ہیں نا، مدد کر دیتے ہیں، اپنی بہت بڑی کسی ضرورت کو روک کے کر دیجئے، اور پھر دیکھیے کبھی خود بھی تو آزما کے دیکھیں اپنے معاملات کو۔ اللہ پر یقین ہے تو اس یقین کو قائم کرنے کے لیے کر کے دیکھیے، زندگی میں بار بار ایسا کر کے دیکھیے، پھر آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کیسے مدد کرتا ہے۔ ہم نے زندگی میں تجربے حاصل کیے ہیں اور ہم نے سیکھا ہے، سمجھا ہے کہ اللہ کی راہ میں جب آپ خرچ کرتے ہیں، اپنی ضرورتوں کو روک کے خرچ کر دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورتوں سے کہیں بڑھ کر آپ کے معاملات کو نمٹا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا کہ میری مخلوق کی مدد تم کرو، میں تمہاری مدد کروں گا۔ اللہ کو یاد کرنا کیا ہے کہ تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا۔ اللہ کو یاد کرنا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ میری مخلوق کو رضا مند کر لو، اس کو راضی کر لو، میں تم سے راضی ہوں۔ حقوق اللہ ادا کرو، لیکن حقوق العباد ضرور ادا کرنا، کیونکہ اس کے لیے میں تم سے ضرور پوچھوں گا۔ ایک پیکج ہے جی، اس پیکج میں سب سے پہلے وہ ہے ترپال ہے، سر پر شیلٹر ایک۔ یہ شیلٹر جو ہے، یہ شیلٹر 2500 روپے کا ایک آتا ہے، 2500 روپے کا۔ اگر دھوپ ہے تو دھوپ سے بچانے کے لیے، اگر بارش ہو رہی ہے تو بارش سے بچانے کے لیے۔ یہ تو صرف سر پہ ایک سایہ ہے، اس سائے کے بعد ہوا بہت تیز چلتی ہے، بارش سر پہ صرف سایہ ہونے سے بارش سے آپ نہیں بچ سکتے، کیونکہ ہوا کے ساتھ بارش کا رخ تبدیل ہوتا چلا جاتا ہے اور پانی آتا ہے۔ لوگ جو بیمار ہوتے ہیں، جو بخار کی حالت میں ہیں، جو پانی میں ڈوب کر آئے ہیں، جو پانی کو وہ کہتے ہیں نا دریا، سمندر اور پانی کے بہاؤ کو کا سامنا کرتے ہوئے جو لوگ آئے ہیں، ان لوگوں کے حالات کا آپ اندازہ کیجئے۔ ان لوگوں کو آپ زمینوں پہ نہیں لٹا سکتے، ان کے لیے آپ کو ٹینٹ چاہیے، کیمپ چاہیے۔ 8000 روپے میں ایک کیمپ آتا ہے، ایک ٹینٹ آتا ہے۔ یہ ٹینٹ جو ہے وہ کم از کم شیلٹر بھی ہوتا ہے اور وہ پردے کے لیے بھی، اور اگر کوئی سونا چاہ رہا ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی خاتون ہے، کوئی بچہ ہے، تو اس کو اس ٹینٹ میں آپ جو ہے وہ شیلٹر دے سکتے ہیں۔ 8000 روپے کا یہ آتا ہے۔ غذا ہر ایک کو چاہیے، کہیں پر کوئی شخص ہو، وہ کہتے ہیں نا کیڑے کو پتھر کے اندر بھی غذا چاہیے ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو بھیجتا ہے وہاں پر۔ تو غذا تو چاہیے، سمندر کی تہہ میں مچھلیوں کو بھی غذا چاہیے، تو غذا تو چاہیے۔ اب غذا جہاں جو حالات ہیں وہاں غذا آپ اور ہم اللہ کے حکم سے، اللہ کے دیے ہوئے وسائل سے جب ہم ڈونیٹ کریں گے تو ان تک پہنچے گی۔ اور ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک کیمپ میں دے دیا، دوسرے کیمپ والے بیٹھے دیکھ رہے ہیں۔ ایک فیملی کو ایک ہفتے کا جو راشن دیا جاتا ہے وہ صرف 5000 روپے میں آتا ہے، صرف 5000 روپے میں 5-6 افراد پر مشتمل فیملی کا ایک ہفتے کا راشن۔ یہ کوئی وہ کیا کہتے ہیں مرغن غذائیں نہیں ہیں، یہ کوئی گوشت نہیں، دالیں، چاول، ایسی چیزیں ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ اپنا پیٹ بھر لیں۔ قاری محسن صاحب، ہم اکثر اپنا تجربہ شیئر کرتے ہیں اور میں بار بار اس بات کو دہراتا ہوں کہ اس کو بھی لوگ آسان سمجھتے ہیں۔ کسی کو دوا دے دینے، ہم نے دوائیں یہاں سے ڈونیٹ کر دی، مثال کے طور پر بہت ساری بھر کے بھیج دی، تو وہ ایسے ہی وہاں جانے کے بعد استعمال میں نہیں آتی ہیں۔ ان دواؤں کی ایکسپائری دیکھی جاتی ہے، ان دواؤں کو استعمال دیکھا جاتا ہے، کس دوا کو کہاں کس وقت استعمال ان کو جو ہے نا سارٹ آؤٹ کرنا پڑتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو لوگ چاہیے ہوتے ہیں، وہ لوگ جو میڈیسن کو سمجھتے ہیں، ڈاکٹرز چاہیے ہوتے ہیں، فارمیسسٹ چاہیے ہوتے ہیں۔ اسی طرح اگر کھانا یا کھانے کا پیکٹ دے دیا گیا تو آپ مجھے بتائیے ان حالات میں جہاں آسمان سے پانی برس رہا ہے، آپ کھانا دے دیتے ہیں۔ ہم نے کیمپوں میں دیکھا، ہزاروں لوگ کیمپوں میں موجود تھے، ہزاروں لوگ کیمپوں میں موجود ہیں، ان کو راشن کے پیکٹ دے دیے گئے، انہوں نے بلاکس وہ جو ہوتے ہیں نا پتھر رکھ کے چولہا بنایا، لکڑیاں اس پیکج میں شامل ہیں، چاول ہے، آٹا ہے، دالیں ہیں، چینی ہے، پتی ہے، سب کچھ ہے۔ انہوں نے بلاکس رکھ کے، پتھر رکھ کے چولہا بنایا، لکڑیاں رکھی، پتیلے لے کے آئے، اس میں چاول اور پانی ڈال کے رکھا جو جیسے کہ ہوتا ابالنے کے لیے، اور آگ جلا دی۔ سارے کیمپوں کے باہر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سب کھانا تیار کر رہے ہیں اور سب نے باہر چولہے بنائے، آسمان برس پڑا، سب کے چولہے بجھ گئے، سب اپنی دیگچیں لے گئے۔ اب وہ لکڑیاں کیا ہوئیں جو ان کو دی گئی گیلی ہو گئی۔ اب کھانا کب بنے گا؟ مشکل، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، بیمار ہیں، بھوک سب کو لگتی ہے۔ اب کھانا تب بنے گا جب آسمان سے پانی برسنا بند ہو جائے گا۔ کیمپوں کے اندر آپ چولہے نہیں جلا سکتے، اور زمین کی سطح پر پانی نہیں ہوگا تو کھانا بنے گا۔
خواجہ غریب نواز ایسے میں اہتمام کرتا ہے کہ کھانا بنوا کر، اس کے لیے بھی اسٹاف چاہیے، اہتمام چاہیے، کھانا بنوا کر بڑے بڑے پیکٹ فیملیز کے لیے بنوا کر گاڑیوں میں لاد کر لوگوں تک گرم گرم کھانا پہنچانے کا اہتمام. بہت بڑی بات، کمال. اچھی بات ہے، لوگ نیکی کرتے ہیں، کیمپ لگاتے ہیں، جمع کرتے ہیں، راشن جمع کرتے ہیں، آٹا دالیں چینی آئل، لیکن یہ آٹا دالیں چینی آئل وہاں کام نہیں آتا. بنا چاہیے کھانا، بالکل. تو ہیں معاملات، جو لوگ تواتر کے ساتھ کام کریں انہیں معلوم ہے کہ معاملات کیا ہوتے ہیں، مسائل کیا ہوتے ہیں، ان کو حل کیسے کیا جاتا ہے، انہیں حل کیسے کیا جاتا ہے. آپ چھوٹی چھوٹی سی باتوں کو ذہن میں لائیے. وہاں کے ڈاکٹر ہے، بعض لوگوں کے زخم بہت بڑے لگے ہوئے ہیں، سانپ نکل آتے ہیں پانی میں، ایسے میں سانپ بہت نکل کے آتے ہیں. چھوٹے بچوں کو خاص کر اور بڑوں کو بھی پیٹ کی بیماریاں بہت ہو جاتی ہیں، قے، اسہال اور وہ باقی یہ سب کچھ بہت اتنا زیادہ ہوتا ہے. ایسے میں تو سب سے بڑی بیماری ہے. دیکھیں حالات، دیکھیں کیا حالات ہیں، پانی ہے اور ان میں یہ بیماریاں بہت ہو جاتی ہیں. بالکل صحیح. کیا ہم عام حالات میں تو یہ ہوتا ہے کہ زیادہ الٹیاں اور موشن ہو گئے، ہم نے ڈرپ لگوا لی، یہی ایک ہے نا، ہم وہ دوائیں لے کر آ جاتے ہیں. تو کیا وہاں ڈاکٹرز ہیں جو ڈرپ لگا دیں؟ ان کے پاس ایسے لیٹ کر ڈرپ لگوانے کی جگہ ہی نہیں ہے. یہ ہمیں آپ کو کرنا ہے. چھوٹی چھوٹی سی باتیں اگر آپ ڈسکس کرنے بیٹھیں تو معاملات کی سنجیدگی کا آپ کو اندازہ ہوگا. لاکھوں لوگ اس وقت مصائب کا شکار ہیں، ان کی مدد کرنے کے لیے ایک بار ہمیں سیریس ہونا پڑے گا، سنجیدہ ہونا پڑے گا. اس لیے میں ہاتھ جوڑ کے نوجوانوں سے درخواست کر رہا ہوں، بزرگوں سے درخواست کر رہا ہوں، بڑوں سے، کہ اپنے بچوں کے ہاتھوں سے ڈونیشن دلوائیے تاکہ آنے والے وقتوں کو ہم سیو کر سکیں، اپنے مستقبل کو محفوظ کر سکیں، کہ یہ سمجھیں گے ان کی ذمہ داری کیا ہے. یہ برے وقت آتے ہیں چلے جاتے ہیں، فصل ایک دفعہ پانی آنے سے تباہ ہوتی ہے لیکن دوسری دفعہ اس سے اچھی فصل ہو جاتی ہے. لیکن ابھی جو حالات پیدا ہوئے ہیں، آنے والی اچھی فصل کے لیے ہمیں بیج تو بونا ہے نا، وہ بو دیجیے. قاری صاحب آپ سے کلام کی درخواست. آپ کو میں نے ایکٹیو رکھا سر. جی تو کلام ارشاد. بسم اللہ. نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پر شباب ہوگا. نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پر شباب ہوگا. چہرہ، نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پر شباب ہوگا. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا. جو زلف بکھرے تو رات ہوگی، چہرہ نکلے تو دن چڑھے گا. جو زلف بکھرے تو رات ہوگی، جو چہرہ نکلے تو دن چڑھے گا. پسینہ ان کا گرے گا جس پر، پسینہ ان کا گرے گا جس پر، وہی تو ذرہ گلاب ہوگا. پسینہ ان کا گرے گا جس پر، وہی تو ذرہ گلاب ہوگا. روز محشر حسین سارے اکٹھے
ہوں گے مقابلے کو بروز محشر حسین سارے اکٹھے ہوں گے مقابلے کو تو سب سے پہلے یقین مانو تو سب سے پہلے یقین مانو بلال کا انتخاب ہوگا تو سب سے پہلے یقین مانو بلال کا انتخاب ہوگا کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ کھلے ہوئے ہیں گلاب کربل حسین کا سر کہاں ہے بولو کھلے ہوئے ہیں گلاب کربل حسین کا سر کہاں ہے بولو جواب آیا کہیں وہ نیزے پہ پڑھتا ہوں کتاب ہوگا جواب آیا کہیں وہ نیزے پہ پڑھتا کتاب ہوگا نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پر شباب ہوگا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا جیت لیا قاری صاحب ماشاءاللہ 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 شمائل کے اعتبار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر صحابہ اکرام کا آپ کی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے کلام بہت حسین کلام، بہت خوبصورت حسین۔ بڑے دل سے آپ نے پڑھا بہت مزہ آیا بہت ہی مزہ آیا سر ہم جو ہے اچھی بات سن کر اور خاص کر دین سے ہمارا جو لگاؤ ہے تو دین کی نسبت سے اچھی بات سن کر تذکرہ اچھا سن کر اچھے لوگوں کے بارے میں جان کر بڑے خوش ہوتے ہیں تو کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہماری خوشی ہے جو ہمارا احساس ہے جو ہماری تمانیت ہے یہ اس طرح کے معاملات میں جہاں پر ضرورت ہے کہ ہم انسانیت کی مدد کریں عملی طور پر بھی اس کا اظہار ہونا چاہیے یقیناً جب ہم کسی شخصیت سے محبت کرتے ہیں اور ان کا تذکرہ سن کر ہمارے قلب پر ایک محبت اور پیار کا اور غلامی کا احساس ہمارے اندر بیدار ہوتا ہے تو یہ اگر عملی صورت اختیار نہیں کرتا تو پھر یہ ہماری محبت کے اوپر سوالیہ نشان ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر میں کسی شخصیت سے کسی ذات سے محبت کرتا ہوں تو پھر میں اپنے آپ کو اس کی مزاج میں ڈھالوں بلا شبہ اور یہ جو امت ہے یہ امت سب سے بڑھ کر آقا دو جہاں سے محبت کرنے والی ہے بے شک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کی محبت پر سارے دین کا مدار ہے بلا شبہ آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام کی امت آزمائش میں اگر ایک طبقہ ہو تو پھر پوری امت کے اوپر ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں ابھی ہم جو اپیل کر رہے ہیں یہ زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے نہیں ہیں جی یہ زندگی بچانے کے لیے بچانے کے لیے کیا بالکل بات۔ صحیح فرمایا آپ نے یہ بقائے حیات کا مسئلہ ہے جس نے ایک آدمی کی جان بچائی ایک نفس ایک انسان کی جان بچائی اسے انسانیت کی پوری انسانیت کی جان بچائی صحیح فرمایا بقائے انسانیت کا مسئلہ ہے صحیح فرمایا آپ اور اس بقائے انسانیت کے مسئلے میں اگر ہم اپنا کردار ادا کریں تو یہ ایک جانب تو یہ مسئلہ حل ہوگا دوسری جانب ہماری دنیا ہماری آخرت اچھی ہو جائے گی ہم اللہ کے حضور سرخرو ہو جائیں گے ورنہ قیامت کے دن روز احتساب ہم کیا کہیں گے کہ جب مسلمان آقا دو جہاں نے تو فرمایا تھا کہ مسلمان ایک اینٹ سے اینٹ کی مانند ہے جو دیوار کی مانند ہے جہاں ہر اینٹ دوسری اینٹ کو سہارا دے رہی دیتی ہے جی ہاں سر تو کیا ہم ایسے ہیں صحیح فرمایا اگر
कुछ ईंटें कमज़ोर हो रही हैं तो साथ वाली ईंटें उनको सहारा दे दें, सहारा दें, सही। उन्हें कुव्वत फराहम कर दें। तो हमें आकाए दो जहाँ के इस फरमान की ताबीर बनना है। माशाल्लाह। नाज़रीन करम, मेरे सामने अकाउंट नंबर है हबीब मेट्रो बैंक लिमिटेड का, वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ। आपको स्क्रीन पर भी मुख्तलिफ़ वक्तों में ये दिखाया जा रहा है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं इसको आराम से पढ़ देता हूँ। आप अगर कलम कागज़ लेकर इसको नोट करना चाहें, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए आप बहुत आसानी के साथ इस अकाउंट पर जो भी डोनेशन देना चाहते हैं वो आप ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर दीजिए, ट्रांजैक्शन कर दीजिए। हबीब मेट्रो बैंक लिमिटेड, आप अगर कलम कागज़ रख लें और ये तमाम जो मैं डिजिट्स आपको बताऊं इनको नोट कर लें, नेकी करना चाहते हैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कीजिए, वरना टेलीफोन नंबर हम आपको बता देंगे, यूएन नंबर भी है और इसके अलावा हमारे कॉल सेंटर्स के नंबर भी हैं, ईमेल भी है, वेबसाइट वगैरह भी है, जो कि आपको स्क्रीन पर भी नज़र आ रही है। स्क्रीन मेरे असल में दाएं जानिब है, तो मैं स्क्रीन का तस्करा करते हुए अपने दाएं जानिब की तरफ देखता हूँ, कारी मोहसिन साहब के साथ ही है। अच्छा, तो जनाब हबीब मेट्रो बैंक लिमिटेड है, ये है जनाब वाला साइड ब्रांच कराची, हबीब मेट्रो बैंक लिमिटेड साइड ब्रांच कराची, SIT साइड ब्रांच कराची। और इसका जो है 1 पाक रुपी करंट अकाउंट नंबर जो है वो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, 1 पाक रुपी करंट अकाउंट नंबर इसका है 20311 20 331 20311, फिर डैश है 714 यानी 714 714, फिर उसके बाद है 229689 229689 229689 89, ठीक है। और इसके बाद जनाब मैं एक दफ़ा और तेज़ी में बता देता हूँ, 20311 ताकि आप रीचेक कर लें, 20311 714 714 229689 20311 714 229689। इसके बाद जनाब ऑनलाइन ट्रांसफ़र अकाउंट नंबर भी मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप ऑनलाइन ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन से ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, किसी ATM पर जाने के बाद वहाँ से ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो उसका जो नंबर है वो मैं आपको बता रहा हूँ, वो है 60123 यानी 60123 60123 20 31171 और उसके बाद मज़ीद आगे है 422 9889 422 9889। अगर आप चाहते हैं कि आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करें, जो भी आप डोनेशन देना चाहते हैं, तो उसके लिए मैंने आपसे अर्ज़ किया कि उसका नंबर जो है वो 60123 60123 2031 फिर 1 फिर 7 फिर 1 फिर 422 9689। स्क्रीन पर भी लिखे हुए आ रहे हैं, ये नंबर स्क्रीन पर भी आपके सामने लिखे आ रहे हैं, इसको रीचेक करते रहिएगा। अच्छा जी, इसके बाद ब्रांच कोड जो है वो है 023, ब्रांच कोड आपको डालना होता है। अभी मेट्रो बैंक लिमिटेड जो है ये मुख्तलिफ जगहों पर हैं, हम तो इलाके के हवाले से जानते हैं कि साइड ब्रांच की हम बात करें, इसका एक कोड होता है वो है 023, ठीक है जी। और जनाब ये वाला स्विफ्ट कोड इसका है MPBL। ये क्या है? इसके बाद PK और K, PK पाकिस्तान का है, KA कराची का है। MPBL PK KA, ये मैंने आपकी खिदमत में अकाउंट नंबर भी अर्ज़ किया है। आपकी समझ में नहीं आता तो टेलीफ़ोन नंबर आपके सामने है, चश्मा मैं उतार देता हूँ, मैंने पढ़ने के लिए लगाया था। तो अब कोशिश कीजिए कि बहुत आसान तरीक़ा है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कीजिए और इन तक जो है अपने बहन भाइयों तक अपनी मोहब्बत पहुंचा दीजिए, इंसानियत का तोहफ़ा उन तक पहुंचा दीजिए। नफीस अहमद ख़ान साहब, आप शुरू से समाजी खिदमत अंजाम देते रहे हैं, मैंने भी नौजवान क़ुव्वत की बात की है और आप अपनी नौजवानी के ज़माने से क्योंकि ये काम कर रहे हैं, आप बहुत ही मैं आपके काम की निस्बत से कह रहा हूँ कि आप इस शहर कराची के
कदीम सोशल वर्कर हैं। क्या समझते हैं कि नौजवान जो हैं वो किस तरह से अपना रोल प्ले कर सकते हैं और करते हैं? शाहिद भाई, नौजवान किसी भी कौम की रीढ़ की हड्डी होते हैं। बिला शुक्र। जिस तरह आपने शुरू में कहा कि अगर जिस कौम के नौजवान ये पाकिस्तान बना है तो उसकी बुनियाद उन नौजवानों की थी जिसको कायद आज़म ने अपना असलहा खाना करार दिया। सही। तो इस मुल्क के नौजवान भी इस मुल्क का असलहा खाना है। सही। अगर वो इस तनदही के साथ, इस जद्दोजहद के साथ, इस सोच के साथ इस मैदान में आते हैं और इन बलूचिस्तान के भाइयों के लिए खिदमत करते हैं, जैसा आपने शुरू में कहा था, एक शेर भी उनकी नज़र करता हूँ जो हमने अपने ज़िंदगी का मिशन बनाया था कि बारे दुनिया में रहो, गमज़दा या शाद रहो। सही। बारे दुनिया में रहो, गमज़दा या शाद रहो, ऐसा कुछ करके चलो यहाँ कि सदा याद रहो। तो इन नौजवानों के लिए इससे बड़ा मैसेज कोई नहीं होगा कि अगर वो चाहते दुनिया में कुछ करना चाहते हैं तो ये उनके लिए एक छोटा सा एक इम्तिहान कह लें आप, या एक कदम है कि इन बलूचिस्तान के भाइयों के लिए वो अपनी एक टीमें बनाएं। हम देखते थे यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजेस में नौजवान जमा होते हैं, टीमें बनाते हैं और फिर निकल जाते हैं डोर टू डोर और चंदा जमा करके और फिर उस तक पहुंचाते हैं। तो इनके लिए सबसे आसान मरहला ये हो गया कि ख्वाजा गरीब नवाज़ ट्रस्ट यहाँ मौजूद है, आप सामान या पैसा या जो कलेक्ट करते हैं वो उन तक पहुँचाएँ और उनके ज़रिए वो ख़ुद भी जाना चाहें तो यकीनन कोई ऐसा इंतज़ाम होगा ख्वाजा गरीब नवाज़ के पास कि वो उनको साथ ले आके भी उनकी खिदमत कर सकते हैं, उनका इस्तेमाल हो सकता है। तो ये छोटा सा मेरा मैसेज भी है, पैगाम भी है। इन नौजवानों के लिए कुछ करना, इस मुल्क के लिए करना चाहें तो हमारे नौजवान निकलें और डोर टू डोर घरों में जाएं और कलेक्शन करें और ख्वाजा गरीब नवाज़ ट्रस्ट के साथ मिलकर इस काम को आगे बढ़ाएं। तो ये सवाब जारिया है जो ज़िंदगी भर उनको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मुहैया कर रहा है। सही बात है। अच्छा सर, मैं फैसल अजीज़ बंदी की सब आपसे जानना चाह रहा हूँ कि लोग बैठकर इंतज़ार करते हैं जब उनको आप रेस्क्यू कर लेते हैं। देखिए, रेस्क्यू लोगों को किया गया है और लोगों को, बहुत से लोगों को उन मकामात से जहाँ उनकी ज़िंदगियों को पानी की वजह से ख़तरात हो गए थे, ये डूब रहे थे, दूसरे नुकसानात थे, वहाँ से लेके महफूज मकामात तक पहुँचाया गया है। इस हवाले से तो सबसे बड़ा वाक़या ये हुआ कि हमारे जो हैं फ़ौजी अफसरान जो हैं वो रेस्क्यू वर्क करते हुए शहीद हुए। और हमने तस्करा किया है लसबेला वगैरह जहाँ पहाड़ होते हैं और वो पहाड़ इस तरह से हैं। कारी साहब, आपसे भी मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि एक पहाड़, दूसरा, तीसरा, चौथा, अगर एक आम आदमी वहाँ चला जाए जिसको रास्तों का इल्म नहीं है तो वो वहाँ भटक जाता है। जब तक मकामी फ़र्द नहीं है तो वो शख्स जो है वो फिर वहाँ से वापस निकलना उसको मुश्किल हो जाता है। इसी तरह से जब ये बारिश होती है तो ये क्योंकि नीचे का इलाका हो जाता है, जो पहाड़ों के बीच की वादियाँ होती हैं, जब पानी जमा होके निकलता है पहाड़ों के बीच में से तो वो वहाँ पर मौजूद पूरी वादी में जो आबादियाँ, घर होते हैं, उनको बहा के ले जाता है। आपने देखा होगा कि दो दीवारों के बीच में से जो हवा है, हवा निकलती है वो बहुत तेज़ी के साथ निकलती है, हवा का प्रेशर बढ़ जाता है। इसी तरह जब पानी आता है दो पहाड़ों, दो चट्टानों के बीच में, उसका प्रेशर बढ़ जाता है। ये जो दरियाओं में पानी गिर रहा होता है, आपने देखा वो प्रेशर के साथ गिर रहा होता है, तो वो वही होता है। तो अब वहाँ पर ऐसा ही है कि पहाड़, फिर पहाड़, फिर पहाड़, फिर पहाड़, और उनके बीच में अब आदमी। जब ये आप देखें, स्क्रीन पर भी देखें, पानी अभी भी दिखाया जा रहा था, पानी किस तरह से आता है। तो अब क्या होता है कि वो घर और वो सब कुछ तबाह हो जाता है। अब वहाँ से लोगों को निकाल के लाना उन चट्टानों के, पहाड़ों के बीच में से, वो हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए ही मुमकिन हुआ। बिल्कुल, वरना वो तो पानी के रेलों के साथ बह रहे थे लोग। वहाँ से लोगों को निकाल के लाया गया। वहाँ हेलीकॉप्टर्स को हैंडल करना बड़ा मुश्किल काम। इसीलिए आप ये देखें कि हादसा भी हुआ, लेकिन जाने कुर्बान की, शहादत के दर्जे पाए, अपने लोगों को नहीं छोड़ा। लोग इंतज़ार करते हैं मदद का। सर आप सर फरमाइएगा। बिल्कुल, जब हंगामी हालात हों, और ये शदीद हंगामी हालात हैं, जब हंगामी हालात हों तो मामूल की तमाम चीज़ें तर्क करके उन हंगामी हालात से निमटने की तदबीर की जाती है। और जिस तरीके से हमारे इदारे और ये हमारा KGN ख्वाजा गरीब नवाज़ ट्रस्ट, इसी तरीके से हमारी पूरी कौम, उसकी ज़िम्मेदारी है कि इन हंगामी हालात में हम ये नहीं कहते कि आप अपने ज़िंदगियों में कोई कमी करें, लेकिन जो कुछ अल्लाह ने आपको दिया है उसमें से आप अपने भाइयों की मदद करें। और ये दर हकीकत आप अपने लिए मदद कर रहे हैं, क्योंकि क़यामत के दिन सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, हर नेमत के बारे में आपसे सवाल किया जाएगा कि हमने तुम्हें नेमत दी थी, क्या किया। जब तुम्हारे भाई वो ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहे थे
تو تم اپنی نعمت سے لطف اندوز ہو رہے تھے یا تم ان کی مدد کر رہے تھے؟ صحیح بات. اگر ہم ان نعمتوں سے جو اللہ نے ہمیں دی ہیں ہم اللہ ہی کی مخلوق کی خدمت نہیں کرتے تو مسلمان ہونا تو بہت بات کی بات ہے، ہماری انسانیت پر سوالیہ نشان ہے. صحیح ہے، بہت اچھی بات آپ نے فرمائی ہے. ناظرین کرام، یہ محض ایک پروگرام نہیں ہے، یہ ایک مشن ہے، ایک مقصد ہے اور اپیل ہے، درخواست ہے آپ سے، ریکویسٹ ہے کہ آپ کو جو گزارشات ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں ان گزارشات کو سمجھتے ہوئے مدد کے لیے آگے بڑھنا ہے. آپ پاکستانی بن کر، مسلمان بن کر، انسان بن کر، اور اگر آپ نوجوان ہیں تو پھر ایک مشن لے کر آگے بڑھیے کہ ہمیں یہ احساس دلانا ہے اپنے بلوچستان میں سیلاب سے متاثرہ بہن بھائیوں کو کہ ہم موجود ہیں اور ہم ان کی ہر طرح سے مدد کریں گے. اس طرح ہمارا آنے والا کل بھی محفوظ ہوگا. ہماری اتحاد، ہماری حمیت، ہمارا تشخص یعنی ہماری پہچان قائم رہے گی، اور ہماری پہچان یہی ہے کہ ہم زندہ قوم ہیں، اور زندہ قومیں اپنے شعار سے، اپنے اطوار سے ثابت کرتی ہیں کہ وہ زندہ ہیں. اور یہ ثابت کرنے کے لیے ہمیں پاکستانی بن کر بھی اس 14 اگست کو سیلیبریٹ کرنا ہے، اس مہینے کو، اگست کے مہینے کو سیلیبریٹ کرنا اس طریقے سے کہ جو آزمائش ہم پر بحیثیت پاکستانی اور مسلمان اور انسان آئی ہے اس کا ہم نے خندہ پیشانی سے اور دریا دلی کے ساتھ سامنا کرنا ہے. آگے بڑھیے گا. ہم نے آپ کے سامنے اپنا مقدمہ رکھ دیا ہے، اپنی گزارشات رکھ دی ہیں. آگے بڑھیے اور جو آپ کے بہن بھائی سیلاب سے متاثر ہیں ان کی مدد کیجیے، آن لائن ٹرانزیکشن کیجیے، جتنا ممکن ہے بھیجیے. کم از کم چھوٹے بچوں کے لیے ضرور کیجیے جن کے پاس لباس تک نہیں ہے، جن کے پاس لباس، کھانا پینا نہیں ہے، لباس نہیں ہے، سر پہ سایہ نہیں ہے، ان کے لیے ضرور کچھ کیجیے. آپ سے درخواست کی ہے اور یہ گزارشات آپ کے سامنے رکھنے کے ساتھ ہی میں اپنے معزز مہمانوں سے، محترم فیصل عزیز بندگی صاحب سے، علامہ صاحب سے، محترم نفیس احمد خان صاحب سے، محترم قاری محمد محسن قادری صاحب سے اور آپ سے اجازت چاہوں گا، اور نیک خواہشات، نیک تمنائیں اور آپ سے جو گزارشات کی ہیں ان پر آپ کے ریسپانس کا ہمیں انتظار رہے گا. اجازت دیجیے اور میں قاری محسن صاحب سے درخواست کر رہا ہوں کہ ہم اجازت لے رہے ہیں. پروگرام کا آخری حصہ ہے، کلام ارشاد فرمائیے. سامنے ہو اگر روح خیر البشر، سامنے ہو اگر روح خیر البشر، پھر تلاوت کا کتنا مزہ آئے گا. دل میں ہے آرزو وہ جو ہوں روبرو، دل میں ہے آرزو وہ جو ہوں روبرو، پھر عبادت کا کتنا مزہ آئے گا. دل میں ہے آرزو مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو تم، مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو تم. نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے، نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے. میری لینے خبر آئے آقا اگر، پھر عیادت کا کتنا مزہ آئے گا. دل میں ہے آرزو باب جنت پہ رضوان روک کے ہمیں ٹھہر جائیں گے، لیکن سنو دوستو ٹھہر جائیں گے، لیکن سنو دوستو جب محمد کہیں گے کہ میرے ہیں یہ،
इजाजत का कितना मजा आएगा जब मोहम्मद कहेंगे कि मेरे हैं ये, फिर इजाजत का कितना मजा आएगा। ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट के साथ मिलकर जरूरतमंदों तक पीने के साफ पानी की फराहमी को यकीनी बनाएं। पानी एक सदका जारिया है। आएं इस कार्य खैर में हमारा साथ दें। मजीद मालूमात के लिए राब्ता करें 0331 235 2678, 0213 272 8765 या 021 111 546 984।